अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और अल्लाह पाक आपको हमेशा अच्छा रखे। आज मैंने एक पोस्ट लगाई थी हैप्पी बर्थडे वाली। मेरी आज बर्थडे थी तो सेलिब्रेट करने को दिल भी था और नहीं भी दिल था। तो एक लम्हे के लिए मैंने ख़ुद को समझाया कि सेलिब्रेट करता हूँ, लेकिन यकीन माने आज के दिन जैसे ही सुबह हुई, रात यही प्लान था कि कल एक पार्टी करेंगे। तो जैसे ही सुबह हुई, सुबह उठा हूँ तो एक तबीयत बोझल सी, क्योंकि आपको पता है कि सबसे पहले दुनिया में इंसान का सबसे जो प्यारा रिश्ता होता है वो माँ बाप के साथ होता है। तो अचानक से मेरे माइंड में ये बात आ गई जैसे ही मेरी बर्थडे आई, ये शायद पूरी ज़िंदगी अब मेरे साथ ये एक तकलीफ़ जो है ना वो मेरे साथ ही रहेगी। क्योंकि मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है, आज से 1 साल पहले इसी दिन जब मेरी बर्थडे थी तो मैं उसको सेलिब्रेट करने का सोच रहा था। और 2-3 दिन पहले अम्मी जी से भी बातचीत हो रही थी कि हम इसको सेलिब्रेट करेंगे, ऐसे करेंगे, अच्छा करेंगे। तो जैसे ही वो दिन था उससे एक दिन पहले बहुत तेज़ अम्मी जी को बुखार था और मेडिसिन दी, बेहतर हो जाएगा। अगले दिन वही कंडीशन नहीं बेहतर हुई तो मैं आज के दिन उनको हॉस्पिटल लेके गया। और उसके बाद ये था कि ये भी साथ ही थी, बल्कि मैं इधर ही एक डॉक्टर साहब थे उनसे पहले प्राइवेट उनसे टाइम लिया था तो चेकअप के लिए गए। जब चेकिंग करवाई तो उन्होंने रिपोर्टें मैंने दिखाई तो फौरी कहते हैं इनको फौरी। तो मैं आपको बता रहा था कि चेकअप करवाया रूटीन वाइज, तो कुछ उन्होंने टेस्ट लिख के दिए थे तो वो मैंने डॉक्टर साहब को दिखाया तो डॉक्टर साहब कहते हैं कि इनको फौरी तौर पे हॉस्पिटल एडमिट करवाएं। तो आज के दिन ही मैं उनको हॉस्पिटल लेके गया था, तो इस वजह से फिर आज मैं सेलिब्रेट नहीं कर सका अपनी बर्थडे। आप सबका बहुत शुक्रिया, आप सब ने बहुत सारी विशेज़ मुझे सेंड की, मुझे भेजी, आपकी दुआएं मेरे साथ हैं, आपने बहुत सारी दुआएं दी। अब सबका, दोस्तों का, मेरी बहनों का जो मुझे फॉलो कर रही हैं, जो हमारे सब्सक्राइबर हैं, सबका बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे दुआओं में याद रखा और आप मुझे सपोर्ट करते हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। और दुआओं में याद रखें। बस यही था कि दिल था कि सेलिब्रेट करूँगा और आपके साथ शेयर भी ज़रूर करूँगा, लेकिन यकीन माने पूरा दिन अभी जाता हूँ ऑर्डर करता हूँ, अभी जाता हूँ ऑर्डर करता हूँ, इसी चक्कर में ना पूरा दिन गुजर गया और दिल ही नहीं माना। शाम को मैं जब घर आया हूँ तो आज पहला दिन ऐसा था कि मेरे वालिद साहब ने मुझे विश नहीं किया। नहीं तो मुझे जब से मैंने होश संभाली है तब से लेके आज के दिन तक कभी ऐसे नहीं हुआ कि वालिद साहब ने मुझे विश ना किया हो। इवन कि वो आउट ऑफ कंट्री थे, सऊदीया में होते थे, तो हमेशा से वो मेरे उठने से पहले उनका मैसेज मेरे मोबाइल पे होता था। तो उनकी नेक ख्वाहिशात, नेक दुआएं, तमन्नाएं, जो मुझे दुआएं होती हैं वो मुझे सेंड करते थे। तो जैसे ही आज मैं घर पहुंचा हूं तो मैंने कहा अब्बू जी आज आपने मुझे विश नहीं किया, मेरी बर्थडे भूल गए हैं। तो आगे से अब्बू जी का जो जवाब था, यकीन माने अब्बू जी ने मुझे आगे से ये कहा कि तुम्हारी बर्थडे मैं कैसे भूल सकता हूँ। क्योंकि एक और भी इसमें है कि मेरी बर्थडे जिस दिन बनती है उसी दिन उनकी एनिवर्सरी बनती है। मेरे वालिद साहब और वालदा की जिस दिन शादी हुई थी, पूरे 1 साल के बाद मैं पैदा हुआ था। 30 सितंबर की ही उनकी शादी की डेट है और 1 साल के बाद मेरी पैदाइश है 30 सितंबर को ही। तो वो कहते मैं आपकी बर्थडे कैसे भूल सकता हूँ, मुमकिन ही नहीं है। तो आगे से फिर कहते कि आज के दिन ही तुम्हारी वालदा हॉस्पिटल एडमिट हुई थी। तो उनकी ये बात सुन के मैं और ज़्यादा बोझल हो गया। तो वो उठे नहीं, ऐसे ना सो लेटे हुए थे। तो मैंने उनको कहा अब्बू जी आए ज़रा ना, बैठते हैं बाहर। अब्बू जी कहते मेरी तबीयत नहीं ठीक, लिहाजा आप मुझे सोने दो। और मुझे कंफर्म पता है वो नहीं सोए। वो उनकी ज़ाहिर सी बात है, हम सफ़र था, ज़िंदगी के साथी थे, तो मुझसे ज़्यादा यादें उनकी उनके साथ हैं। मैं तो औलाद हूँ तो वो हम सफ़र थे दोनों। तो खैर अब्बू जी को अल्लाह ताला सब्र दे, वो एक पल के लिए भी नहीं भूलते अम्मी जी को, तो सेहत वाली लंबी ज़िंदगी भी दे उनको।
اور میں آپ سب سے صرف ایک ہی ریکویسٹ کروں گا کہ جن کے ماں باپ زندہ ہیں قدر کر لو، قدر کر لو، قدر کر لو. یقین مانے بڑی کمی محسوس ہوتی ہے. کہتے ہیں زندگی میں یہ ایک ایسا دن ہوتا ہے جو بندہ کہتا ہے میرا اپنا دن ہے، سیلیبریٹ کرتا ہے. اس پہ بھی دل نہیں کیا آج. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ کسی اچھے سے بلاگ میں. تو تھوڑے معاملات چل رہے ہیں، دعا کیجیے سیٹلمنٹ ہو جائے. گاڑی کی بھی کوشش کر رہے ہیں، کچھ وہ بھی معاملات پینڈنگ پڑے ہیں، وہ بھی ہو جائیں. میری امی کی بڑی خواہش تھی کہ میں بڑی گاڑی رکھوں، بلکہ مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے. بلکہ ایک اور بات یاد آ گئی، جس دن اللہ جل نصیب کرے میری والدہ ہاسپٹل ایڈمٹ ہوئی ہیں، اسی دن میرے پاس ایک ہیوی اماؤنٹ آئی تھی میری گاڑی کے لیے. تو مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے وہ بات. تو میں نے امی جی کے کان میں جا کے ایک سرگوشی کی تھی. میں نے کہا ماں جی میں آپ کا علاج ہر ممکن کوشش کروں گا، اور آپ نے پیسوں کی ٹینشن نہیں لینی. آپ کے بیٹے کے پاس بہت سارے پیسے ہیں، تو آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ آپ کے اوپر کچھ خرچ ہو رہا ہے، آپ یہ مائنڈ میں نہ لے کے آئیے گا. تو امی جی کہتے کہ وہ تو تم نے گاڑی کے لیے پیسے اکٹھے کیے تھے، تو جو تمہیں ملے. ایک کمیٹی تھی بہت بڑی سی. تو میں نے کہا آپ ٹینشن نہ لیں، آپ ٹھیک ہو جائیں. گاڑیاں بہت، یقین مانے آج والدہ نہیں ہے اور 1 سال بھی نہیں ہوا ان کو دنیا سے گئے ہوئے. تو الحمدللہ ہم گاڑی پرچیز کرنے کے پھر قریب پہنچ گئے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سب کچھ ہوتا ہے، جو رشتے ہوتے ہیں وہ نہیں ہوتے. ماں باپ بہت بڑی چیز ہوتی ہیں، ان کے ہونے سے بہت کچھ ہوتا ہے. جب ان کی دعائیں نہیں ہوتی ساتھ، پھر آپ کو کمیاں محسوس ہوتی ہیں کہ واقعی ان کی دعاؤں میں یہ تھا. بہرحال ماں جی نے اس دن مجھے کہا تھا گاڑی اللہ تمہیں دے گا اور بہت جلدی دے گا. تو میں سوچتا ہوں کہ پہلے تو جو بھی وقت گزر گیا سو گزر گیا، لیکن اب اللہ آسانی والا معاملہ کرے سب کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کی ماؤں کو سلامت رکھے، باپ کو سلامت رکھے. جن کے ماں باپ زندہ ہیں آپ ان کی قدر کریں اور خوب ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں. یقین مانے اس وقت بیٹھا ہوں، اللہ جانتا ہے سب کچھ ہے، چھت ہے، اچھی لائف گزار رہے ہیں، کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے. لیکن ماں نہیں ہے تو اللہ میرا جانتا ہے، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں دل مرجھایا ہوا ہے. آج خوشی نہیں تھی. سیلیبریشن جیسے بندہ سیلیبریٹ کرتا ہے یا سوچتا ہے، ایون کہ یہ کرٹن لگے ہوئے ہیں، کل میں نے لگائے تھے اور میں نے مائنڈ بنایا تھا کہ میں نے آج ہی لگانے ہیں، کل میرے پاس ٹائم نہیں ہوگا، میں نے اپنے برتھ ڈے کی ساری ارینجمنٹ کرنی ہے. تو رات تک لگا رہا ہوں. لیکن جیسے ہی دن شروع ہوا ہے تو آنکھ کھلتے ہی امی جی کی یاد آئی ہے. تو اس کے بعد پھر دل نہیں مانا کچھ بھی کرنے کو. آپ سے بات کر لیتا ہوں، یقین مانے تھوڑا دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے. سادیہ سے بات کرتا ہوں، اس کو بھی امی یاد آ جاتی ہیں اور مجھے بھی یاد آتی ہیں. تو پھر آخر یہ ہوتا ہے کہ آپ سے بات شیئر کرتے ہیں، آپ سے دل کی بات کرتے ہیں، تو کچھ آپ کے میسیجز آتے ہیں، کچھ دعائیں آتی ہیں. پھر دل کو یہ تسکین ملتی ہے کہ یار ہم اگر آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں اپنے ویڈیو کے ذریعے، تو جب آپ سنتے ہوں گے یا دیکھتے ہوں گے اور آپ کے منہ سے یہ تو نکلتا ہی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ہماری والدہ کو جنت میں اعلیٰ مقام دے، میری اور سعدیہ اور جتنی بھی جو لوگ مسلمان جن کی ماں باپ اس دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کے لیے ضرور دعا کیجیے گا. تو دل کو یہ خوشی ہوتی ہے کہ چلو ہم ایک ذریعے سے ان کے لیے دعا تو کروا سکتے. جب ان کی یاد آتی ہے میں تب آپ سے بات کرتا ہوں. چھوٹی بہن ہے مجھ سے، وہ فیصل آباد ہوتی ہے، اور دوسرے 2 چھوٹے بھائی ہیں، وہ ان کے ساتھ بھی نہیں بات ہو سکتی. تو آپ فیملی ہیں، اس لیے آپ کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کر لیتا ہوں، تھوڑا دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے. پھر آپ کے میسیجز آتے ہیں، آپ کے میسیجز میں تقریباً سب پڑھتا ہوں، کوئی بھی اگنور نہیں کرتا. لیکن یہ ہوتا ہے کہ کبھی نہیں جواب دے سکتا، لیکن کوشش کروں گا سب کو جواب دوں. اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ آپ کو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. دعا میں یاد رکھیں.